इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, जिससे अल्लाह ने रोका था, जिससे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगाह किया था, हमने उसको अहमियत ही नहीं दी अपनी जिंदगियों में। शैतान को हमने अपना दोस्त बना लिया। इंसानों को कुफर, शिरक, बिदात, खुराफात, फिरकावारियत, बदकारी, बेहयाई, अल्लाह की नाफरमानी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत, बगावत, हर गंदा काम, हर बुराई, हर शर उसको मुज़य्यन बनाकर, खूबसूरत बनाकर वो लोगों के सामने पेश करता है। आसमान के नीचे, अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़मीन पर बसने वाले अरबों इंसानों का एक बहुत बड़ा और ख़तरनाक तरीन दुश्मन इब्लीस, शैतान है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसे जन्नत में ठहराया था। अल्लाह की नाफरमानी करने और फिर नाफरमानी पर डट जाने की वजह से परवरदिगार ने इसे जन्नत से निकाल कर हमेशा के लिए जहन्नमी करार दे दिया। इसने अल्लाह रब्बुल आलमीन से क़यामत तक के लिए मोहलत मांगी थी। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक मुकर्रा मुद्दत तक, जो रब्बुल आलमीन को मालूम है, इसे मोहलत दे दी। तो इसने मोहलत लेकर ये कस्में उठा रखी हैं रब्बुल आलमीन के सामने। इसने कहा फबे इज्जतिका लउग़वियन्नहुम अजमईन, अल्लाह मुझे तेरी किबरियाई की कसम, ये तेरे बंदे, तेरा नाम लेने वाले, तुझे रब कहने वाले, तेरी ज़मीन पर बसने वाले, तेरा दिया हुआ खाने पीने पहनने वाले, मैं इन सब के सब को गुमराह करके छोड़ूंगा। ये कसम उठाई थी उसने। और एक जगह पर अल्लाह ने उसकी बात को नकल किया। उसने कहा फबिमा अग़वैतनी लअक़ऊदन्ना लहुम सिरातकल मुस्तक़ीम, अल्लाह जिस तरह तूने मुझे गुमराह कर दिया, मैं तेरे बंदे, तेरा तुझे रब कहने वाले, तेरे नबी का कलमा पढ़ने वाले, ज़रूर भी ज़रूर इनकी सीधी राह पर बैठ जाऊंगा, इनको सीधी राह पर नहीं चलने दूंगा। वला आतियन्नहुम मिन बैनि अयदीहिम व मिन खल्फिहिम, इनके आगे से भी आऊँगा, इनके पीछे से भी आऊँगा, इनकी दाईं जानबों से भी आऊँगा, इनकी बाईं जानबों से भी आऊँगा, चारों तरफ से इनका घिराव क्रैक डाउन करूँगा। वला तजिदु अक्सरहुम शाकिरीन, रहेंगे तेरी ज़मीन पर, देखेंगे तेरी दी हुई आंखों से, बोलेंगे तेरी दी हुई ज़ुबान से, चलेंगे तेरी दी हुई टांगों से, सोचेंगे तेरी दी हुई अकल और दिमाग से, लेकिन वला तजिदु अक्सरहुम शाकिरीन, इनकी अक्सरियत तेरी कदर करने वाले, तेरे हुक्म को मानने वाले नहीं होंगे, वो मेरे पीछे चलने वाले होंगे। एक जगह पर अल्लाह ने दुश्मन की बात को नकल किया। उसने कहा वला उदिल्लन्नहुम वला उमन्नियन्नहुम, ऐ अल्लाह मैं ज़रूर भी ज़रूर इनको गुमराह करूँगा, ज़रूर भी ज़रूर इनको गलत ख्वाहिशात और उम्मीदें दिलाऊँगा। वला आमुरन्नहुम, और मैं इनको ज़रूर भी ज़रूर हुक्म दूँगा, फ़ला युबत्तिकुन्ना आज़ानल अनआम, ये चौपायों के कान काटेंगे। वला आमुरन्नहुम फ़ला युग़य्यिरुन्ना ख़ल्क़ल्लाह, और मैं इनको ज़रूर हुक्म दूँगा, अल्लाह तेरी दी हुई शक्लों को बदलेंगे। ये शैतान दुश्मन है और इतना ख़तरनाक दुश्मन है। इमामुल अंबिया ने कहा यजरी मिन इब्ने आदम मजरद दम, जिस तरह इंसानी रगों में खून गर्दश करता है, शैतान भी रगों में ऐसा ही गर्दश करता है। हर वक्त इंसानों को कुफर, शिरक, बिदात, खुराफात, फिरकावारियत, बदकारी, बेहयाई, अल्लाह की नाफरमानी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत, बगावत, अल्लाह के कुरान की जो है ना वो इस्तेहज़ा, हर गंदा काम, हर बुराई, हर शर उसको मुज़य्यन बनाकर, खूबसूरत बनाकर वो लोगों के सामने पेश करता है। और हर अच्छाई को बोझल बनाकर, हर अच्छाई से बंदे को हटाने के लिए वो पूरी कोशिश और पूरी तवानाई और सलाहियतें सर्फ करता है। अपने पूरे लाओ लश्कर समेत वो लगा हुआ है 24 घंटे इस काम पर, कि वो उसने अहद किया हुआ है कि जिनके माँ बाप को सजदा ना करने की वजह से मैं जन्नत से महरूम हूँ और हमेशा जहन्नुम का ईंधन बना, इसकी औलाद को भी मैं जन्नत की राह की तरफ नहीं पलटने दूंगा, इन सब को अपने साथ जहन्नुम में लेकर जाऊंगा। अल्लाह ने कुरान मजीद में जा बजा मुसलमानों को मुखातब करके कहा है कि ये तुम्हारा दुश्मन है, इसको दुश्मन बना के रखना। इन्नमा शैतानु लकुम अदुव्वुन फत्तखिदूहु अदुव्वा इन्नमा यदउ हिज़्बहु लियकूनु मिन अस्हाबिस सईर। अल्लाह ने कहा शैतान तुम्हारा दुश्मन है, इसको दुश्मन बनाना, इसको हमदर्द और खैर खाना कभी समझ लेना। ये अपनी पार्टी तैयार करता है ताकि सबको जहन्नुम की आग के अंदर लेकर जाए। सिर्फ कुरान नहीं, कुरान तो भरा पड़ा है। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने इस आखिरी खुतबा में, हज्जतुल वदा के खुतबा में भी मुसलमानों को आगाह किया, खबरदार किया कि मुसलमानों इन्ना शैतान कद याइसा मिनकुम, शैतान जजीरा अरब में रहने वाले लोगों से मायूस हो चुका है कि ये शिरक करेंगे, कुफर करेंगे, अल्लाह के कुफर और शिरक पर सारे मुत्तफिक हो जाएंगे। इससे शैतान मायूस हो चुका है, वो उसको समझ आ चुकी है ये सारे के सारे शिरक और कुफर को इख्तियार नहीं करेंगे, लेकिन फित तहरीश बैनकुम, ये तुम्हारे दरमियान लड़ाई करवाएगा, तुम्हें आपस में लड़ाएगा, दस्ते गिरेबान करेगा। तो आज तमाम के तमाम मुसलमान
اب حکومتوں کو دیکھ لو، ایک دوسرے کے دستے گریبان ہیں ساری حکومتیں، ہر ایک کو اپنے ذاتی مفادات کی فکر ہے، کسی کو اسلام کی، مسلمان امت کی کسی کو فکر نہیں، پرواہ نہیں، اور ہر اپنے ذاتی مفادات، اپنے ذاتی اختلافات اور جھگڑوں کا شکار ہیں۔ پھر ملکوں کے اندر جماعتیں، فرقے، گروہ، پارٹیاں سب ایک دوسرے کے دستے گریبان ہیں، ایک دوسرے پر کفر کا فتویٰ لگاتا ہے، دوسرا اس پر کفر کا فتویٰ لگاتا ہے، ایک اس پر غدار ہونے کا حکم لگاتا ہے، دوسرا اس پر غدار ہونے کا حکم لگاتا ہے۔ وہ جو ہے نا اس کو نیچا دکھانے کے لیے اپنی ساری صلاحیتیں صرف کر رہا ہے، یہ اپنی ساری طاقت اس کو نیچا دکھانے کے لیے صرف کر رہا ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، جس سے اللہ نے روکا تھا، جس سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جاتے ہوئے دنیا سے خطبہ حجۃ الوداع میں آگاہ کیا تھا، ہم نے اس کو اہمیت ہی نہیں دی اپنی زندگیوں میں۔ شیطان کو ہم نے اپنا دوست بنا لیا، شیطان کے پیچھے چل کر ہم گروہوں میں، پارٹیوں میں، فرقوں میں، لسانیت میں اور رنگ و نسل میں اور پتہ نہیں کتنی تھوک کے حساب سے جو ہے نا اختلافات اور جھگڑوں کا شکار ہو چکے ہیں، اور مسلمان ترنوالا بن چکے ہیں۔ اس وقت ان حالات کی وجہ سے ان کے اتحاد کو پرا پرا کر دیا ہے شیطان نے، ان کا ریزہ ریزہ کر کے بکھیر دیا ہے، اور ساری دنیا کے کافر تماشا دیکھ رہے ہیں اور ان کو ذلیل کر رہے ہیں اور ان کے اوپر حکمرانی کر رہے ہیں، ان کے اختلافات سے فائدہ اٹھاتے ہوئے۔ تو شیطان اس میں کامیاب ہو چکا ہے۔ محترم ناظرین کرام، یہ خطبہ حجۃ الوداع ہمیں پیغام دیتا ہے، ہم شیطان سے نفرت کریں، ہم شیطان کو اپنا دشمن سمجھیں، دوست نہ سمجھیں، ہم شیطان کی شر سے بچنے کے لیے اللہ کی پناہ طلب کریں، وہ اذکار، وہ اعمال اختیار کریں جن اعمال اور اذکار سے اللہ شیطان کی شر سے اپنے بندوں کو محفوظ بنا دیتا ہے، اور اللہ سے دعا بھی کریں کہ یا اللہ ہم کمزور ہیں، یہ شیطان بڑا خطرناک ہمارا دشمن ہے، تو ہی ہمیں اس کی شر سے بچا سکتا ہے، تو ہمیں اس کی شر سے بچا، اور یہ شیطانی جو چیزیں ہم نے اپنے سینے سے لگا رکھی ہیں، یہ فرقے، یہ پارٹیاں، یہ گروہ بندیاں، یہ سلسلے اور یہ سب کچھ، اور ان کی بنیاد پر ہم ایک دوسرے سے نفرت، جھگڑے، لڑائی اور اس ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے چکر میں اپنی ساری صلاحیتیں صرف کر رہے ہیں۔ ان کاموں سے توبہ کریں، اللہ سے معافی مانگیں، اور شیطان کے ساتھ مل کر جہنم کی راہ کو چھوڑ کر جو ہے نا وہ جنت کے راستے کی طرف چلنے کی کوشش کریں، اپنی اولادوں کو اس دشمن کی دشمنی سے آگاہ کریں، اس کی خطرناک سازشوں سے آگاہ کریں، خود بھی بچیں اور اپنے معاشرے کو بھی بچانے کا کردار ادا کریں۔ اللہ ہمیں سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔